बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला के फजल करम से इंशाअल्लाह ताला आप सब खैरियत से होंगे। चलिए जी, आज बात करते हैं सीरत तैयबा पर। सीरत तैयबा एक बहुत वसी मौजू है और मैं जिस पे बात करने लगी हूँ तो एक बस आप कहें कि मैं एक हल्का सा रुख आपको दिखा रही हूँ। जो लोग सीरत तैयबा को पढ़ते हैं वो बखूबी इस बात से वाक़फ़ हो के ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत, आरामदेह और बेहतरीन दौर कौन सा था। ये वो दौर था जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी हज़रत खदीजा से हुई थी। हज़रत खदीजा चूँकि कुरैश की एलीट क्लास से ताल्लुक़ रखते थे, एक तरह से कुरैश के रॉयल में वो शामिल थी, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसी दौर में कुरैश ने सादक और अमीन का जो है वो लक़ब दिया। कैसी थी हज़रत खदीजा? कोई मेरी और आपकी तरह नहीं थी। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिजाज शनास बीवी थी। वो आपके एक इशारे को समझती थी। ये बहुत बड़ी नेमत होती है कि कोई आपका मिजाज शनास है, कोई आपको समझता है। ये दुनिया में बहुत बड़ी नेमत है। तो हज़रत खदीजा जो थी वो ऐसी थी, ऐसी बीवी थी। याद रखें, जिसको मिजाज शनास औरत मिल जाती है ना, उसको दुनिया में ही जन्नत मिल जाती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गारे हिरा में इबादत के लिए जाया करते थे, हज़रत खदीजा जो कि एलीट क्लास से ताल्लुक़ रखती थी, बावजूद इसके कि वो किसी बांदी को भी कह सकती थी, यही वो खुद खाना बनाती थी और ख़ुद वो पहाड़ियों पे जा जा के चढ़ के मुशक्क़त करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होती, उनको खाना पहुंचाती। एक दफ़ा हज़रत खदीजा जो थी वो खाना लेके जा रही थी, पहाड़ी चढ़ रही थी। आरामदेह सफ़र नहीं होता था पहले, बहुत मुश्किल सफ़र होता था। तो हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और उनके आने से पहले फरमाया कि हज़रत खदीजा आपके पास आ रही हैं, आप उनको मेरा भी सलाम कहिए और अल्लाह ताला का भी सलाम दीजिएगा और उन्हें जन्नत में एक बड़े महल की बशारत दीजिएगा। सुभान अल्लाह, कैसा मुकाम है हज़रत खदीजा का। लेकिन ये मुकाम कैसे बना है? क्या दौलत से बना है? क्या एलीट क्लास से होने की वजह से हुआ है? क्या रॉयल में शामिल होने की वजह से हुआ है? इस वजह से ये मुकाम नहीं मिला था, बल्कि मिजाज शनासी की वजह से ये मुकाम मिला था। अपने शोहर की फरमाबरदार होने की वजह से ये मुकाम मिला था। आज हम कैसे हैं? आज हमारे घरों का क्या हाल है? आज अगर माँ मिजाज शनासी नहीं करती अपने शोहर की, तो बीवी को, बेटी को कैसे सिखाएगी? यानी कि अगर मैं नहीं कर रही तो मैं आगे कैसे अपने बच्चों को कंप्रोमाइज़ करना और मिजाज शनासी कैसे सिखाऊंगी? तो सबसे पहले मुझे अपने आप पे चेक रखने की ज़रूरत है, मुझे खुद को ठीक करने की ज़रूरत है। याद रखें, हम खुद ठीक होंगे तो हम दूसरों को ठीक कर सकेंगे। आजकल की यूथ, नौजवान नस्ल क्या कहती है? रुखसती हो गई है, शादी हो गई है, मगर कंप्रोमाइज़ नहीं करना, मिजाज शनासी नहीं सीखनी। ये कंप्रोमाइज़ करेंगे तो ही मिजाज शनासी आएगी। और याद रखें, कोई भी रिलेशन कंप्रोमाइज़ किए बगैर परवान नहीं चढ़ सकता। मियाँ बीवी का रिश्ता तो है ही कंप्रोमाइज़ करने का रिश्ता। कुरान पाक में बताया जाता है कि मर्द जो है वो घर में कवाम है, यानी उसका एक दर्जा बुलंद है। तो ये ऐन फितरत है कि इस्लाम जो है वो दीन फितरत है। अगर मर्द को कवाम बनाया गया है, उसका एक दर्जा बुलंद रखा गया है, तो वो हमारी ही प्रोटेक्शन के लिए, हमें ही प्रोटेक्ट करने के लिए है। इसमें हम कोई छोटे नहीं हो जाते कि भाई मर्द को ही इतना बड़ा दर्जा मिला है। तो इस्लाम जो है वो दीन फितरत है। याद रखें, जहाँ भी हम फितरत से हटते हैं तो बिगाड़ पैदा होता है। जब बिगाड़ पैदा होता है तो फिर सड़कों पे प्ले कार्ड उठाते हैं और फिर कहा जाता है मेरी ज़िंदगी मेरा घर, मेरी ज़िंदगी मेरा जिस्म। ऐसे जो है वो प्ले कार्ड उठा के फिर मुजाहरे किए जाते हैं।
تم اپنی زندگی گزارو، میں اپنی زندگی گزاروں، میں اپنے فرینڈ کے ساتھ ہینگ آؤٹ کروں، وہ اپنے فرینڈ کے ساتھ ہینگ آؤٹ کرے. کہ ایسے شادی شدہ زندگی گزاری جاتی ہے؟ جبکہ قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ تمہارے ہی نفس سے تمہارے جوڑے بنائے گئے ہیں تاکہ تم سکون حاصل کرو. یعنی کہ تمہارے ہی جنس سے تمہارے جوڑے بنائے گئے ہیں تاکہ تم سکون حاصل کرو. کیا آج یہ ریلیشن شپ جو ہے ہماری سکون کا باعث ہے؟ آپ دیکھیں معاشرے میں لڑائی جھگڑا طلاق کا ریشو جو ہے وہ بے انتہا بڑھتا جا رہا ہے، کیونکہ کوئی کمپرومائز کرنے کو تیار ہی نہیں ہے. کوئی یہ سمجھنے کو تیار ہی نہیں ہے کہ مرد کا عوام ہے اور عورت جو ہے وہ گھر کی راجدھانی سنبھالے. ایسا تو بالکل بھی نہیں ہے. ہر کوئی بس میں اور میں. آج ہماری یوتھ کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ کیا ہے کہ صرف میں اور کوئی کمپرومائز نہیں ہے. اتنا خوبصورت رشتہ کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے سکون کا ذریعہ بنایا تھا وہ کیا بن گیا ہے، وہ کیا سے کیا ہو گیا ہے. سوچنے کی ضرورت ہے. یہ وہ رشتہ ہے کہ آپ ہسبینڈ کے لیے کھانا گرم کریں تو وہ عبادت ہے. آپ ہسبینڈ کے لیے اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھیں، اپنے آپ کو سجائیں سنواریں تو وہ عبادت ہے. کتنا خوبصورت اور آسان اللہ تعالیٰ نے اس رشتے کو بنا دیا ہے. لیکن ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ ہم تو الٹی گنگا بہ رہی ہے یہاں پہ. اپنا کام خود کریں، اپنی زندگی خود گزاریں، کچھ بھی نہیں، بس ایک تسل بازی چل رہی ہے. اس طرح تو گھر نہیں بنتے. یہ ایک بہت ہی خوبصورت رشتہ ہے. یہ گیو اینڈ ٹیک کا رشتہ ہے. آج ہم گیو اینڈ ٹیک کریں گے تو اپنی اولاد کو، اپنے بیٹوں کو، اپنی بیٹی کو گیو اینڈ ٹیک سکھا سکیں گے. یہ دنیا اللہ تعالیٰ نے حقوق کھینچنے کے لیے نہیں بنائی. ہم کہتے ہیں کہ ہم بہت سینسٹیو ہیں، ہم سے یہ بات برداشت نہیں ہوتی، ہم سے وہ فلاں بات برداشت نہیں ہوتی. سارا کچھ الٹ ہو گیا ہے. ہم نے سینسٹیو کس کے لیے ہونا تھا؟ سامنے والے کے لیے، دوسرے کے لیے، اپنی میں کے لیے، اپنی ذات کے لیے سینسٹیو نہیں ہونا تھا. وہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان جو ہے وہ محفوظ رہے. تو کیا آج ایسا ہے؟ معذرت کے ساتھ یہ صرف عورتوں کے لیے نہیں، یہ مردوں کے لیے بھی ہے. یہ حدیث مردوں کے لیے بھی ہے. یہ رشتہ جو ہے صرف عورت ہی نہ نبھائے، مرد بھی اس رشتے کو نبھائے. لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ نے قوام بنایا ہے مرد کو، ایک درجہ بلند ہے، تو عورت کے لیے بھی اگر وہ تھوڑا سا، دیکھیں کتنا آسان ہے، وہ ہسبینڈ کے آنے سے پہلے اپنے آپ کو ریڈی کر لے، ہسبینڈ کے لیے کھانا گرم کر دے، یہ سارا ٹائم عبادت میں گزر جاتا ہے. کیا کسی اور مذہب میں اس طرح ہے؟ کسی مذہب میں اس طرح نہیں ہے. آپ ہر مذہب کو کھنگال کے دیکھ لیں. یہ خوبصورتی، یہ اسپیشیالٹی جو ہے وہ ہمارے ہی اسلام کی ہے، کیونکہ اسلام جو ہے وہ بالکل عین دین فطرت ہے. اس رشتے کے لیے ہمیں اپنی ایگو کو زیرو لیول پہ لانا پڑتا ہے. وہ کہتے ہیں نا، مٹا دے اپنی ہستی کو گر کچھ مرتبہ چاہیے، کہ دانہ خاک میں مل کر گل و گلزار ہوتا ہے. ایک دفعہ اپنی ہستی کو مٹا کر تو دیکھیں، بہت عزت ملتی ہے. ایک دفعہ ایسا کر کے تو دیکھیں، بہت رسپیکٹ ملتی ہے. کہیں نہ کہیں سے اگر وہ اسی وقت نہیں نہ ملتی، لیکن کچھ عرصے کے بعد کچھ بعد میں مل جاتی ہے. اللہ تعالیٰ بہت مہربان ہے، ہمارے اچھے کو تو ذرا بھی ضائع نہیں کرتے. جب ہم کچھ اچھا کرتے ہیں تو جتنی ہماری نیت ہوتی ہے اس سے کہیں بڑھا چڑھا کر اللہ تعالیٰ دیتے ہیں. تو آزمائش، یاد رکھیں، آزمائش جو ہے وہ شرط ہے. آزمائش کے بغیر کچھ بھی پکا نہیں ہوتا، اور آزمائش بھی وہیں پہ ہوتی ہے جو ہمارے ویکس ہوتے ہیں، ہم وہیں سے آزمائے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کی، ہمارے رشتوں کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں سیرت طیبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر رخ سے اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ الخیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.